अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो का मौजू ये है कि अगर हम अपनी ज़िंदगी पे गौर करें तो हम में से बहुत से लोग ऐसा समझते हैं कि हम अपने रोब से, बदतमीज़ी से, सख्ती करके अगले पे और जितना उसको ज़ोर से बोलेंगे वो हमारी बात पे डर जाएगा और ज़्यादा अमल करेगा। हम अपनी बात सख्ती से मनवा लेंगे, हमारा एक रोब बैठ जाएगा अगले पे। हालांकि ऐसा नहीं होता। बाज़ औक़ात लोग आपके सामने आपकी रिस्पेक्ट कर देते हैं कि चलें इसने ऐसे करना है, लेकिन बाद में फिर वो उस तरह का रवैया नहीं रखते आपके साथ। बाज़ औक़ात आपको बाज़ मौक़ों पे सख्ती करनी भी पड़ती है, क्योंकि बाज़ लोगों को तो खैर प्यार से बात समझ नहीं आती, लेकिन अक्सर औक़ात आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप नॉर्मल तरीके से, बारहा दफ़ा नॉर्मल तरीक़ों से, नरमी से, रिस्पेक्ट से अगले को अपनी बात समझाने की कोशिश करें। लेकिन अगर अगला फिर भी नहीं समझता तो वो तो एक अलहदा बात है, लेकिन हमें कोशिश पहले बारहा दफ़ा यही करनी चाहिए कि हम अगले को अपनी बात प्यार से ही समझाएं। इसी तरह हमारे रिलेशंस में भी होता है। हम अपने पेरेंट्स से बात मनवाने के लिए जितना नरमी से बात करेंगे, जितना मुअद्दब तरीके से बात करेंगे, वो हमारी बात को गौर से सुनेंगे भी और उसको मानने की कोशिश भी करेंगे। जितना हम रूड तरीके से कहेंगे वो हमारी बात को इग्नोर करेंगे और मानने की कोशिश भी नहीं करेंगे। इसी तरह हम बहन भाइयों का भी ये सिलसिला होता है कि मियाँ बीवी के दरमियान भी यही सिलसिला होता है कि शुरू में मियाँ बीवी पे सख्ती करता है कि जितना मैं इस पे रोब डाल के रखूँगा ना, ये मेरे अंडर रहेगी। हालांकि मुझे नहीं लगता ऐसे होता है। बाज़ औक़ात वो आपके सामने तो आपसे डर जाती है कि ये मुझ पे सख्ती करेंगे, ऐसे करेंगे, लेकिन फिर वो बाद में उसका ना आपसे दिल उठता जाता है। शोहर का भी यही मामला होता है। जितना बीवी उस पे सख्ती करती है तो वो आपके सामने वैसा नहीं करता, लेकिन पीछे से आपको धोखा देता है। इसलिए जैसे ही किसी से आप बात प्यार से करेंगे ना, वो आपकी बात को मानेगा भी और लाइफ टाइम में वो बात अपने साथ लेके चलेगा। ये नहीं कि आपके सामने मान ली और बाद में नहीं, उसके दिल पे वो बात असर करेगी ना। कहने का मकसद ये है। इसी तरह बच्चों का हाल है। ये तो मैंने आजमा के देखा है कि जैसे ही हम बच्चों को सख्ती से कोई बात मनवाने की कोशिश करते हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता हमारी बात को इग्नोर करना शुरू हो जाते हैं। जैसे ही हम उनसे प्यार से तरला मिन्नत करके बात करते हैं तो बच्चों को भी इस बात की समझ होती है, तब वो बात मान लेते हैं। स्कूल लेवल्स में हमने देखा है कि हमारे उस्ताज़ा जो हैं वो सख्ती किया करते थे, तो बच्चे चले उस्ताज़ा के सामने तो ठीक रहते थे, डर के भी या कुछ, लेकिन उनके ज़हन में उस टीचर के बारे में कुछ अदब नहीं होता था, रिस्पेक्ट नहीं होती थी। वो उसके जिससे आप प्यार नहीं ना करते, उसकी बात आप गौर से नहीं सुनते। सबसे बड़ी बात ये, एक वाक़ये से मैं आपको ये बात वाज़े करने की कोशिश करूँगी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आएगी। जब मैं एक स्कूल में टीचर थी, जब मैं अपनी जॉब के दौरान ना एक बार मेरी क्लास में एक बच्चा था, काफ़ी कह लें काफ़ी हद तक बदतमीज़ बच्चा था। बहुत ज़्यादा वो टीचर्स को तंग किया करता था, मुझे भी करता था। काम नहीं करना, कॉपीज़ ख़राब कर देनी है, स्कूल की चीज़ें ख़राब करनी है, दीवारों पे लिखना है, गंदी कोटेशंस लिख देनी है, कुछ ड्राइंग गलत बना देनी है। बहुत तरीक़ों से वो बच्चा तंग किया करता था। क्लास के बच्चों को धक्के देने हैं, लड़कियों को तंग करना है। ऐसे काफ़ी बार उसको इग्नोर भी किया जाता था, काफ़ी बार फैंटी भी लगती थी, लेकिन उसको ना कुछ असर नहीं होता था। एक बार ऐसा हुआ कि उसने मेरे सामने, मैं क्लास ले रही थी, लेक्चर के दौरान उसने एक पेपर पे कुछ लिख के अगले किसी बच्चे को फेंका, और जब मैंने वो पेपर देख लिया और मैंने उस पे कुछ लिखा हुआ पढ़ा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। सच्ची ये समझ लें कि दिमाग ख़राब हो गया। मैंने फिर भी उस बच्चे को ना इग्नोर करने की कोशिश की, प्यार से भी बताया, मारा भी एक दो बार, लेकिन उसको समझ ना आई। अब हुआ कुछ यूं कि एक और टीचर उसकी क्लास लिया करती थी।
ان کی کلاس کے دوران وہ اس کے کئی قریبی محلے میں بھی رہتی تھی نا، تو جیسے ہم گھر میں بچوں کو اور نام سے بلاتے ہیں، اسکول میں اور نام ہوتا ہے، تو ایسے ہی نا اس ٹیچر کو گھر میں بلو کہا کرتے تھے۔ ہم بہت سے اپنے بچوں کے نام بیٹیوں کے گھر میں اور بلاتے ہیں، تو ان دنوں میں نا وہ ابرار الحق کا گانا بھی کافی چلتا تھا، کنے کنے جانا ہے بلو دکار۔ تو وہ بچے نے اس قدر بدتمیزی کرنی، اس ٹیچر نے اس کو 1-2 دفعہ مارا نا کلاس میں، کہ جب وہ بس سٹاپ پہ یا اسکول کی بسز تھیں بس سٹاپ پہ جاتا نا، تو وہ ڈرائیورز کے سامنے بھی جب وہ ٹیچر گزرتی تو وہ کنے کنے جانا ہے بلو دکار، ایسے اس کو اتنا تنگ کرنے کی کوشش کرتا۔ اب کسی دوسرے کو شاید اس کی بات کی سمجھ نہیں آتی تھی کہ وہ کیا کر رہا ہے، لیکن اس ٹیچر کو تو آتی تھی نا۔ ایک دن چونکہ میں ان کی کلاس ٹیچر تھی، وہ میرے پاس آ گئی، وہ مجھے کہتی ہیں کہ یہ سلسلہ ہے، یہ بچہ نا 1-2 دفعہ اس کی میرے سے پٹائی ہوئی ہے، تو اب یہ چڑ کر کے نا اس طرح کے کام کرتا ہے، میں نے اس کو میڈم کے پاس، پرنسپل کے پاس لے کے جانا ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ دیکھیں میں نے بھی کافی دفعہ پیار سے بھی سمجھایا، لیکن میں اگنور کرتی ہوں کہ شاید یہ پیار سے سمجھ جائے گا یا کیا، اس کا کیا کریں، کچھ سمجھ نہیں آتی۔ ہم اسے میڈم کے پاس لے گئے۔ پرنسپل نے کیا کیا کہ اس کے والد کو فون کیا، اس کے والد صاحب آ گئے۔ والد صاحب جب آ گئے تو انہوں نے کہا کہ اچھا میرے بیٹے کو ساری بات سنائی نا ان کو کہ یہ پہلے ایسے کرتا ہے۔ انہوں نے سب ٹیچرز سے پہلے تو کلاس کی جتنی بھی ٹیچرز تھیں نا ان سے معذرت کی، تو پھر انہوں نے کہا کہ میرے بچے کو بلائیں آپ۔ بچے کو بلایا، وہ ادھر کھڑا ہی تھا، تو جس ٹیچر کا وہ نام ڈالا کرتا تھا نا، نام بگاڑتا تھا، اس کو بھی بلایا۔ تو اس کے والد نے کیا کیا کہ اٹھ کے نا تو اس ٹیچر کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور ان کے سر پہ پیار دیا، اور ان کو کہتے ہیں کہ تم میری بیٹی جیسی ہو، اس کی طرف سے میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، مجھے افسوس ہے کہ میرے بیٹے نے یہ حرکت کی۔ تو اس پہ وہ ٹیچر کہتی ہیں نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ ہمارے بڑے ہیں، آپ ایسا مت کریں۔ تو اس کے بعد انہوں نے پرنسپل سے بھی معافی مانگی۔ اس کے والد نے، کافی بامؤدب سی شخصیت تھی ان کی، اور انہوں نے پرنسپل سے بھی معافی مانگی کہ دیکھیں میں اس بات پہ معذرت ہوں کہ میرے بچے نے یہ سب غلطیاں کی ہیں۔ جب وہ اٹھ کے جانے لگے نا تو وہ بچہ ادھر کھڑا تھا، انہوں نے اس کے سر پہ نا پیار سے ہاتھ پھیرا اور اسے کہنے لگے کہ دیکھو اگر تم میرا نام اونچا نہیں کر سکتے، میرا سر اونچا نہیں کر سکتے، تو کم از کم نیچا بھی نہ کرو، میری ریکویسٹ ہے تم سے۔ اس پہ نا وہ یہ کہہ کے چلے گئے، اس کے فادر یہ کہہ کے بات، اور انہوں نے پرنسپل سے اجازت لی، ہم سب سے اللہ حافظ کا اور چلے گئے۔ میں نے نوٹ کیا کہ وہ بچہ نا چہرے پہ ہاتھ رکھ کے شرمندہ، اور میں نے کچھ دیر بعد دیکھا کہ وہ زار و قطار رو رہا تھا۔ میں نے اس سے کہا، میں نے اسے جب باہر لے کے گئی تو میں نے اسے کہا کہ تمہارے ابو تو بہت اچھے ہیں، تم ایسے کام نہ کیا کرو، دیکھو وہ اتنے عظیم انسان ہے، تو تم ایسا کیوں کرتے ہو؟ وہ روئے جا رہا تھا۔ تو میں نے اسے کہا کہ تمہارے ابو نے تمہیں کہا تو کچھ نہیں، تم کیوں رو رہے ہو؟ ڈانٹا نہیں تمہیں، انہوں نے تو بہت پیار سے تمہیں یہ بات کہی ہے۔ تو اس نے کہا کہ کاش ٹیچر وہ مجھے مار لیتے، یہ بات نہ کہتے۔ اچھا، اس بات نے اس بچے کے دل پہ اتنا اثر کیا کہ میرے دیکھتے دیکھتے اگلی کلاسز میں، بلکہ اگلے ایگزامز میں وہ بچہ اچھی سٹڈی میں اچھے مارکس لینے لگا، اچھے گریڈ سے پاس ہونے لگا، اور اس نے، مجھے یاد ہے کہ میٹرک میں اچھے خاصے نمبر حاصل کیے۔ اسی طرح اگر ہم کوشش کریں تو ہم اپنے بچوں کو پیار سے وہ بات سمجھا سکتے ہیں جو ڈانٹ سے ان کو سمجھ نہیں آتی۔ آج کے لیے اتنا ہی، خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔